में बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बार फिर अपने जुमेरात के फैसले को बरकरार रखते हुए कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद को लॉकडाउन नहीं कर सकती, मगर शकरपड़िया के करीब परेड ग्राउंड के डेमोक्रेसी पार्क एंड स्पीच कॉर्नर में धरना जरूर दे सकते हैं। इमरान खान को भी आज अदालत में पेश होना था, मगर ऐसा न हुआ। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज शौकत अजीज सिद्दीकी के केस सुनने पर इतराज किया, क्योंकि वो वजीर आजम के मुअव्विन खुसूसी इरफान सिद्दीकी के रिश्तेदार हैं, और कहा कि फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक के काफिले और पुलिस में स्वाबी इंटरचेंज के करीब दिन भर झड़पें जारी रही। KPK और पंजाब के दरमियान जमीनी रास्ते बंद रहे। सूबे में विफाकी हुकूमत की जानिब से गवर्नर रूल लगाए जाने की खबरें गर्म। और विफाकी हुकूमत ने सेनेटर परवेज रशीद की जगह MNA मरियम औरंगजेब को वजीर इत्तलात और नशरियात लगाने का ऐलान कर दिया। याद रहे कि परवेज रशीद से डॉन अखबार में 7 अक्टूबर को छपी खबर की इंक्वायरी के बाद कलमदान वापस लिया गया। वजीर दाखिला चौधरी निसार ने इतवार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि परवेज रशीद को इस कहानी को छपने से रोकना चाहिए था। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान। मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। हमारे टेलीफोन नंबर तो डिस्प्ले हो रहे होते हैं, लेकिन मैं आज आपसे खुसूसी तौर पर ये दरख्वास्त कर रहा हूं कि बराए मेहरबानी, मेरे साथ हमेशा लोग ये बहस करते हैं कि जी आप कॉल्स ना लिया कीजिए। मैं इस बात पर बज़िद रहता हूं कि मुझे पाकिस्तान के आवाम की सियासी बसीरत पर ईमान है। मैं समझता हूं कि वो हमारे बहुत सारे सियासतदानों के मुकाबले में ज़्यादा ज़िम्मेदार और बाशऊर हैं। और दूसरी बात यह है कि आप जो भी टेलीविज़न खोलते हैं उसकी स्क्रीन के ऊपर आपको भाषण देने वाले लोग मिलते हैं। मैं चाहता हूं कि आप हमें गाइड करें, आप हमें रास्ता दिखाएं, और इस तरह की जब माहौल हो जो कि इस वक्त नज़र आ रहा है, तो उसमें बराए मेहरबानी अपने जज्बात को काबू में रखिए, राय का इजहार कीजिए, रास्ता दिखाइए, और सबसे बड़ी बात ये कि खुदा के लिए मुझे लेट डाउन न कीजिए। मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं कॉलर्स की बात सुनूंगा, अपनी राय कम दूंगा। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं तो हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड ईमेल करने के लिए बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv। यस। अच्छा बीबी, ये जो जुमा हफ्ता इतवार जो हम ऑफ स्क्रीन थे तो मुझे बहुत सारे लोगों ने राब्ते किए, टेलीफोन किए, मुलाकातें भी हुई, कुछ मैं खबरों की तलाश में भी दाएं बाएं जाता रहा। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि मेरे पास जो खबरें हैं वो मैं दूंगा तो वो नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच हो जाएगी, तो वो मैं जुर्रत ही नहीं कर। भाई मैं पागल हूँ? अब तो घास काटा करेंगे सहाफ़ी, अब तो अंदर की खबर थोड़ी देनी है। अब तो वैसे किसी आदमी को फ़र्ज़ करो कि किसी जायज़ किसी मसले के लिए को कह दे तो फ़ोन करो, वो नुसरत जावेद वो नहीं उठाएगा। खैर, सही है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि साहब आप मायूस लग रहे हैं। हाँ, काफ़ी ज़्यादा आजकल काफ़ी। मैं बिल्कुल मायूस हूँ, क्योंकि मैं जैसे जुमेरात के दिन भी कह रहा था कि मैं इस गुमान में मुब्तला था कि यार मेरी नस्ल ने जो कुछ देखा, जो हम पे बीती, सो गुजरी शबे हिजरा वगैरह वगैरह। लेकिन चलो, अब ऐसा ज़माना है, हम लाइव बैठ कर बात कर रहे होते हैं, कॉलर्स हमसे इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, इश्यूज़ को हम डिस्कस कर रहे हैं। नॉट रियली नुसरत साहब, मुझे ये चीज नहीं, जितनी भी वो स्पेस दिन ब दिन श्रिंक हुई है, यू आर राइट, श्रिंक किया ना खुद ही, वो हमने खुद की है, लेकिन बहरहाल स्पेस अवेलेबल थी, अभी भी है, बहुत हद तक है, अगरचे दिन ब दिन हक, सच और तज्जियाती बात करना जो है वो बहुत मुश्किल होता जा रहा है। नामुमकिन नहीं, मुश्किल होता जा रहा है। दूसरी बात यह है कि आपको याद होगा कि सर मुंडाते ही ओले पड़े वाला वाकया हुआ। जिस दिन हमने बोल बोल पाकिस्तान शुरू किया उसी दिन अप्रैल 4 था, और बीबी ये पनामा शनामा ऐसा शुरू हुआ कि अब खत्म ही नहीं होता। आपको याद होगा कि उसके बाद कम से कम तमाम प्रोग्रामों में 2 हफ्ते तक मैं एक बात पर जोर देता रहा कि भाईजान, मेरे कौमी नुमाइंदों जो असेंबलियों में बैठे हुए हो, यार ये इतनी बड़ी फहरिस्त है जिसमें 400 अफराद के नाम हैं,
ان میں سے 2.5 سے زیادہ سیاستدان نہیں ہیں. تو خدا کے لیے مل بیٹھ کر کوئی ایسی بات کرو کہ یار ایک تو حساب کتاب ہو جائے سیاستدانوں کا، کم آؤٹ کلین، اور اس کے بعد باقی لوگوں کو کریں اور اس کے بعد کو راستہ دیں کہ یار ٹھیک ہے آپ نے اگر ماضی میں کیا کچھ کمپنسیشن کر کے، تاکہ لوگ آئندہ آف شور وغیرہ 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 جو اس ملک میں کماتے ہیں اس کو یہیں خرچ کریں، اسی کا بندوبست کریں، کیونکہ ہمارے ملک میں آبادی بے تحاشا بڑھتی ہے اور روزگار کے مواقع ہرگز موجود نہیں. ڈیفینیٹلی کسی نے، اور اس ضمن میں یہ بھی آپ کے سامنے کہتا رہا بار بار کہ بنیادی ذمہ داری، مثال کے طور پر وزیر اعظم صاحب نے تقریر کی تھی اس کے فوراً بعد، بالکل میں نے کہا گلمین ہے یہ انہوں نے غلطی کی ہے. چند ہی روز بعد اس وقت وہ قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہونا تھا، میں نے کہا زیادہ بہتر ہوتا کہ یہ صبر کرتے اور اس کے بعد سوچ بچار کے بعد جب قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہوتا اس میں کھڑے ہوتے اور اسے کہتے کہ ساتھیوں ابو اینڈ بیونڈ ہو کر میرا بھی آیا ہے، یعنی میرا ذاتی نہیں لیکن میرے بچوں کا ذکر آیا ہے، لیٹس فائنڈ آؤٹ دا ٹروتھ اینڈ ہیلپ می آؤٹ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے، نہیں ہوئی بات، ہر بندہ وہ پوائنٹ سکورنگ میں کرتا رہا. اب بالآخر نوبت یہ پہنچی ہے کہ جو کام سیاستدانوں کو، عوام کے نام نہاد منتخب نمائندوں کو پارلیمان کے ذریعے کرنا چاہیے تھا، وہ حسب عادت حسب روایت عدلیہ کے سپرد کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، سپریم کورٹ پہلے ریلکٹنٹ تھی لیکن اس کے بعد ایسی سچویشن کریٹ کر دی گئی ہے اب سپریم کورٹ کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں رہا. بالکل. اب ایک ادارہ ہے عدلیہ جس کی ایک تاریخ بدقسمتی سے ماضی میں کو بہت اچھی نہیں رہی. عدلیہ تحریک کی وجہ سے افتخار چودھری صاحب کے میگلومینیا اور جو کچھ انہوں نے ارسلان کے ابو نے کیا، اس کے باوجود ایک جنرل ہماری اعلیٰ عدالتوں پہ اعتماد بہت بڑا ہے. ٹھیک ہے، یس، اور ایک نیا فینومینا ہے یہ. بدقسمتی اب یہ ہو رہی ہے کہ ابھی جو سر پٹول ہو رہی ہے، مثلا آج جو کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بارے میں ہو رہا ہے، لیٹس بی ویری کلیئر، ہم تو بھائی نہ وہ زبان استعمال کر سکتے ہیں، نہیں بالکل بھی نہیں. اچھا، فوراً پیمرا. دوسری بات یہ ہے ہمارے سیاستدانوں کا بنیادی فریضہ ہوتا ہے، دیکھیے کتنی بڑی بات تھی، آپ ان کو پسند کریں یا نہ کریں، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پنجابی ججوں نے سزا سنائی تھی. ٹیکنیکلی سپیکنگ بھٹو صاحب کو ایک پنجابی جرنیل نے، ٹھیک، لیکن ان کی جو بیٹی ہیں ساری زندگی ان کے بارے میں نعرہ لگتا رہا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر. آصف علی زرداری بہت برے ہوں گے، بہت کرپٹ ہوں گے، بہت بدعنوان ہوں گے، ان سے برا آدمی کوئی پیدا نہیں ہوا ہوگا، لیکن میں خود اس وقت جس طرح پہنچا تھا کراچی سے لاڑکانہ تعزیت کرنے کے لیے، وہ میں جانتا ہوں کہ لوگوں کے جذبات کیا تھے. ٹھیک ہے، اور آصف زرداری نے اس وقت جس طرح جو پاکستان کھپے کی بات کی تھی وہ بڑی امپورٹنٹ بات تھی. نہیں ان کے آج ہم جو ثوابی ایکسچینج پہ دیکھ رہے ہیں اور ساتھ ہی بریک ہو گئی. چلیں وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا، تو اب یہ ہے کہ سب سے پہلے جو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ قائد ایوان ہوتے ہوئے، اس ملک کا وزیر اعظم ہوتے ہوئے، تیسری مرتبہ اتنا ایکسپیرینسڈ وزیر اعظم وہ اپنی پارلیمان کے ذریعے یہ دکھا نہ پائے کہ یار کتنا بھی گھمبیر مسئلہ کیوں نہ ہو اس کا حل اسی پارلیمان میں ڈھونڈا جا سکتا ہے. اوکے، ان کی ناکامی ہے یہ. ٹھیک ہے، اور خاص طور پر ان کی ناکامی یوں بھی زیادہ کھلتی ہے میرے جیسے لوگوں کو کہ آپ تیسری بار اس ملک کے وزیر اعظم بن کر آئے. ہیونگ سیڈ دیٹ، مجھے 100 اختلافات ہوں گے، 100 تحفظات ہوں گے عمران خان کی طرز سیاست کے بارے میں، لیکن ان کا یہ جو 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ بھئی کم آؤٹ کلین، آپ کا نام آیا ہے،
جس کو وہ تلاشی وغیرہ کہتے ہیں نہ کبھی، رائٹ. اچھا، اب انہوں نے اس کے لیے جو ٹیمپو بلڈ کیا تھا، ورنہ عام طور پر ایسے واقعات ہوتے ہیں لوگ بھول بھال جاتے ہیں. ہی کیپٹ دا ایشو الائیو، اور اسی ایشو کی وجہ سے بالآخر اب نوبت یہ آئی ہے کہ سپریم کورٹ کو کوئی راستہ ڈھونڈنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہو گئی نا. اب میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ کو وقت دینا چاہیے تھا. ان کا وہاں پہ جانا، موجود رہنا، ہر اپیئرنس میں وہاں سے باہر نکلتے جاتے، پریشر، لوگ ان سے بات کرتے، آپٹکس ہوتی اور وہ ایشو الائیو رہتا. ٹھیک ہے، رائٹ. بہرحال انہوں نے، ان کی اپنی، بہرحال ان کا پولیٹیکل حق ہے، رائٹ ہے کہ نہیں میں استعفیٰ لوں گا، یہ کروں گا. دوسرا، میں دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ انہیں لفظ سے لاک ڈاؤن استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا. میں اس دن بھی کہہ رہا ہوں، اس سے لوگوں سب کے کان، لاک ڈاؤن کی جب آپ بات کرتے ہیں تو اس سے انتظامیہ کو ایک ہینڈل مل جاتا ہے کہ تو سارے لوگ. جیسے ہی انہوں نے لاک ڈاؤن کا لفظ استعمال کیا، سیاسی حکومت نے آؤٹ سورس کر دیا کہ بجائے پورے قصے کو سیاسی طور پر مینج کرنے کے انہوں نے بیوروکریٹک مینجمنٹ کی طرف چلے گئے. ٹھیک ہے. جو ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ ہے. اس ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ کے باوجود بھی دیکھو ایک اور جو قضیہ ہے ہمارے ملک کا، جو ایک اور قصہ ہو چکا ہے کہ پاکستان میں 24/7 ٹیلی ویژن آ گیا ہے. پاکستان 20 کروڑ آبادی کا ملک ہے، بے تحاشا قصبے ہیں، بے تحاشا شہر ہیں. بالکل. پورے ملک میں اگر آپ دیکھو تو ایک امن و امان، لوگ اپنی جو نارمل زندگی گزار رہے ہیں. لیکن اگر آپ اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے ہو یا ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہو تو تم جب یوں ٹیلی ویژن کر کے تو یوں ریموٹ دباؤ گی تو ایسے لگتا ہے ہو کیا رہا ہے. بالکل. کہ بنی گالا اور اس کے بعد یہ جو شام سے پھر وہ ثوابی اور حضرو شروع. بالکل. اچھا، میری دانش میں ثوابی والا جو سین ہے وہ میں اس سے بہت مجھے دکھ ہوا ہے، جو میں پہلے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 4 صوبوں کی زنجیر، اس میں یہ پرویز خٹک صاحب کا بھی کنڈکٹ مناسب نہیں ہے. ٹھیک. ان کو بھی اس طرح کا، جب آپ نے وہیں کنٹینر لگا دیے تو آپ نے تو ایک قسم کا بارڈر بنا دیا نا یار. یس. یو شوڈنٹ. آپ کے پاس اگر ایڈمنسٹریٹو ہے یار، جب وہ کراس کرتے ہیں تو کتنے ہرڈلز آتے ہیں اسلام آباد تک آنے. یہ تھوڑی ہے کہ آپ نے اٹک کراس کیا اور اسلام آباد آ گئے. سو مینی. تو آپ ٹھیک ہے، آپ وہاں پہ چیک کیجئے، ہرڈلز کو بڑھائیے. لیکن یہ ویژول کہ پنجاب کو سرحد سے خیبر پختونخوا سے ملانے والا پل بلاکڈ ہے، اٹس اے رانگ میسج. صبح سے یہ چل رہا ہے نا، غلط میسج. خیبر پختونخوا پنجاب کے راستے بند. اس کے لیے اس کو پرووک جس انداز میں پرویز خٹک صاحب نے کیا اور اس کے بعد وہ جو لب و لہجہ اختیار کیے ہوئے ہیں وہ بھی غلط ہے. اور ان کے ساتھ جو بہت سارے کارکن ہیں، لیکن وہ تو صرف یہ کہہ رہے ہیں ہمیں جانے دیں. نہیں بی بی، اب آپ ان کے لوگوں سے جو سارٹس لیے جا رہے ہیں نا، آپ انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ آپ لوگ سمجھتے نہیں ہیں کہ ٹیلی ویژن میڈیا پہ ایک ایک لفظ کی کیا. میں وہ الفاظ دہران، آپ جب کارکنوں کو جائیں گے ان کو مائک دیں گے، وہ یہ کہتے ہیں ہمیں مجبور نہ کریں ورنہ، اور ورنہ کے بعد جو وہ بات کرتے ہیں وہ میں مثلا کم از کم لائیو ٹیلی ویژن پہ کیا کسی بھی صورت میں اس کو آن ایئر نہیں جانے دوں گا. ایک وقتی اشتعال میں ایک بندہ بات کر رہا ہے، اس سے میں کہہ گیا doesn't mean it hopefully. We must not let it go. ایک ایڈیٹوریل ججمنٹ ہوتی ہے. ہم تو یہ کہ لائیو ہے 24/7 کٹ کرو میاں ٹک چھوڑ دیں، اس کے بعد بہت آسان ہے نا ایکچولی، کیونکہ آسان ہے. اٹس اے لیزی جرنلزم. اینی وے، لیکن یہ جو سب کچھ ہم صبح سے ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے ہیں، ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب کو کامیابی یہ ہوئی کہ انہوں نے ڈیٹ دی تھی نومبر 2 کی، اور وہ لیکن ٹیلی ویژن پہ جلوہ جمعے سے شروع ہو گیا. شیخ رشید صاحب لکی ہم تو انہیں پورا 5 دن کا ٹوٹل وہ ایک انہیں یعنی کہ فوکس آئٹم مل گیا. بالکل. اس دوران ان کے پاس کوئی سٹوری نہیں ہے کچھ فاقی. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ لیکن یہ سارا جو ہم ٹیلی ویژن پہ اپنی طرف سے بہت ہیجان اور سنسیشن دیکھ رہے ہیں، یہ کٹ پتلیوں کا کھیل ہے. یہ سارا کا سارا ڈکوائے ہے. کیا مطلب؟ یہ سارے کا سارا ایرریلیونٹ کھیل ہے. اصل کھیل میری دانش میں جو اصل پرابلم جس پہ یہ حکومت ٹریپ ہو گئی ہے، چودھری نثار علی خان کی کل کی پریس کانفرنس کے بعد، رائٹ ٹھیک ہے، اور وہ کہ اس میں کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں
جی بھائی اگر ایک خبر فیبریکیٹڈ ہے، جھوٹی ہے، آپ نے تردید کر دی، تردید کے بعد تردید کر دی تو ختم کرو، آگے بڑھو. خبر فیبریکیٹڈ ہے، جعلی ہے، من گھڑت ہے، لیکن وہ لیک بھی ہوئی ہے، وہ پلانٹ بھی کی گئی ہے. فائن. اب وہ پلانٹ کی گئی ہے تو رپورٹر جب وزیر اطلاعات کے پاس گیا تو اس نے جب رابطہ کیا، انہوں نے کچھ کہا نہیں تو نہیں، انہیں روکنی چاہیے تھی، کہنا کہتے غلط ہے کیسے چھاپ سکتے. میں اس کا ذاتی طور پر واقف، لیکن کہا بھی کہ یار یہ غلط ہے، مت دیں، آپ اپنی کریڈیبلٹی وغیرہ خراب کریں گے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں ساری زندگی میں نے رپورٹنگ کی ہے، میرا تو بیسک فیلڈ 75 سے یہ ہے. اگر میرا ایڈیٹر میری دی ہوئی خبر چھاپنا چاہتا ہے، اور میں اپنی بہت ساری سٹوریز جو ہے گنوا سکتا ہوں کہ میرے ایڈیٹر نے کہا آئی ٹرسٹ یو، اور لکیلی خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج تک کوئی بھی خبر دی رائٹ اس میں حکومت نے کنسیڈ کیا ہے کہ یہ خبر کہیں نہ کہیں فیبریکیٹڈ نہیں تھی، جعلی نہیں تھی، من گھڑت نہیں تھی. لیکن اب ہم میں سے، یعنی حکومت میں سے، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں اس بات پر غور کیجئے گا، کوئی نہ کوئی بندہ ہے جس نے لیک کی. یہ تو وہ فلموں کی طرح ہو گیا نا، منہ لیک ہوتا ہے. تو اب اس کی نشاندہی نہیں بابا، میں نے نہیں، مطلب کہ وہ آپ ابھی تک بات ہی نہیں سمجھ پا رہی ہیں کہ ہمارے اینڈ سے لیک ہوئی ہے. ہاں تو مول ہمارے میں ہی ہے نا، حکومت یہ کہہ رہی نا. تو آپ نے ایک قسم کا خود ہی اعتراف کر لیا، اس کو بھی کر دیا. اب وزیر اطلاعات اس ملک کا کیا باتیں کرتے ہیں آپ. یہ ابھی وہ یار وہ ایک صرف کلپ دکھا دینا، میں جرت نہیں کر سکتا کہ میں جو وہ موصوف کہہ رہے ہیں وہ میں سنواؤں، لیکن صرف وہ یہ پروگرام ہو رہا ہے. اس پروگرام میں پی ٹی آئی کے ایک بہت باخبر رہنما جو ہیں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جو میٹنگ جس میں 2 وفاقی وزراء اور پنجاب کے چیف منسٹر گئے تھے، وہاں پر انہوں نے باقاعدہ قومی سلامتی ادارے کا نام لے رہے ہیں. اس نے ٹیپ سنوائی. ٹیپ؟ جی وہ کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، نہیں مطلب ان کے مطابق. اور اس ٹیپ کے مطابق وزیر اعظم چھوڑو کیا بولیں کہ مریم نواز شریف بھی، تو انکوائری کی کیا ضرورت ہے کر سکتے؟ وہ یار وہ کسی خاتون اینکر کو کچھ اس طرح کا اشتعال دلا رہی ہیں کہ پہ جاؤ فلاں کو اور وغیرہ وغیرہ. اچھا چلیں. اچھا اب سوال یہ ہے کہ کیا انصاف کے بارے میں معلوم نہیں کیا جائے گا؟ کیسے پتا؟ کیا ان کو روک سکتے ہو؟ سیکرٹس ایکٹ نہیں، اگر ان کو یہ آزادی ہے. اب اس میٹنگ کے بارے میں سیکنڈ تھرڈ سورسز سے مجھے بھی کچھ باتیں پتہ چلی ہیں. اچھا. لیکن میں ڈر کے بارے نہیں کہوں گا کیونکہ بھائی پتہ نہیں کہاں ہو جائے. اور یہ پارلیمان ہم نے پہلے کمزور کر دی. یہ دوسرا واقعہ کر کے پاکستان کی نام نہاد جمہوری حکومت نے صحافت کو کمزور کیا ہے. بجائے کسی نہ کسی طرح بات چیت کر کے موو آن کرتے ہوئے، جب آپ صحافت کو بھی کمزور کر دو گے اور خود کرو گے. نصر صاحب صحافت تو ریکور کر جائے گی، شاید ان کا نہیں پتا اپنے آپ کو جتنا کمزور کیا انہوں نے اس بات سے. مطلب اچھا، اور اس کے بعد آپ نے اب یار سیاست میں، بادشاہت میں، شطرنج کے کھیل میں قربانی دی جاتی ہے. سوال یہ ہے کہ آپ نے اپنا گھوڑا مروایا تو اس سے کیا پرویز رشید فائدہ؟ جواباً کیا لیا؟ گڈ کوسچن. No, I am asking a simple question کہ politics میں yes, sacrifices are part of the game. Give and take. آپ نے پرویز رشید کی قربانی دے کر جناب وزیر اعظم صاحب کیا پایا؟ جناب چودھری نثار علی خان صاحب، آپ کی فراست کو سلام، بریلینٹ. لیکن آپ نے یہ تو قربان کیا، دیا کیا ہے، لیا کیا ہے؟ رائٹ، صحیح ہے. نصرت صاحب بریک لینا ہے. Isn't it a legitimate question? It is. It's a perfectly legitimate question جس پہ مزید we will talk about کہ وزیر اعظم نے دے تو دی قربانی وزیر اطلاعات کی، لیکن اس کے بدلے انہیں کیا ملا، فائدہ ہوگا یا نہیں، اس پہ بات کریں گے وقفے کے بعد.
ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। यस नुसरत साहब, यानी प्रॉब्लम ये है कि जब से ये कज़िया शुरू हुआ है सोशल मीडिया पर तो ऑलरेडी मुजरिमों की निशानदेही हो चुकी है, वो तो सबको पता है, वो अब हर कोई सहाफ़ी। उसके बाद सोशल मीडिया पर अच्छा खासा शोर बचाने के बाद आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की अक्सरियत, सब नहीं लेकिन अक्सरियत भी अपनी दानिश में मुजरिमों का तस्करा कर चुकी है। ठीक ठीक। अब परवेज रशीद की कुर्बानी के बाद मेरा भी दिल करेगा कि मैं भी अक्सरियत के साथ मिल जाऊं, क्योंकि कम से कम तहफ़्फ़ुज़ है, लोगों पे रोक पड़ेगा कि यार आप इनसाइड स्टोरी देते हो, वज़ीर आज़म को उड़ा के रख देते हो, हाँ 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 जिंदाबाद, इतना जीदार सहाफ़ी। तो फिर बता दें क्या पाया वज़ीर आज़म ने उसके बदले में कुर्बानी? नथिंग, नथिंग, नो। I thought you were going to tell us some के भाई असल में उन्हें कुछ He was story, taken for a ride मतलब परवेज by रशीद भी the गए और super फायदा smart, you know, M. Chaudhry Nisar and शहबाज, नहीं, यार और ये हमेशा करते हैं। आप याद करें अप्रैल 1999 ये दोनों हजरात चले गए थे मुशर्रफ साहब के वालिद के यहाँ अस्पताल। ठीक, ये पहली मर्तबा हुआ कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का भी अब्बा जी हुआ कि अब्बा जी वो उनको अपने अब चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ भी बना दिया। सही उसके बावजूद क्या निकला बाद में? कुछ भी नहीं निकला, वही हुआ जो। तो ये उसी तरह की स्मार्टनेस है जिसका इन्होंने मुजाहरा किया उस दिन जाके। तो क्या सोच के मशवरा दिया होगा इन्होंने? मुझे अब क्या इसकी स्ट्रेटजी होगी? अरे बीबी, मेरी तो दानिश में ये सुपर अपने आप को स्मार्ट समझते हैं बोथ, और ये समझते हैं बड़ी इनको मैनेजमेंट आती है, वी आर इन द गेम सिंस 85 एंड नेगोशिएट। आई मीन आप एक ही गेम बार-बार खेल रहे हैं। तो नथिंग दे डिड, बल्कि उलट हुआ है। उलट ये हुआ है कि इस कुर्बानी के बाद मैं दोबारा आपको कह रहा हूं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की अक्सरियत उन लोगों के नाम ले रही है जो शायद, मतलब कि वैसे तो उसूली तौर पर ये होना चाहिए कि भी अगर एक कमिटमेंट हो गई है कि जी इंक्वायरी होगी, वजीर भी हट तो जब इंक्वायरी होगी पता चल जाएगा, लेट्स मूव ऑन। ठीक है। अच्छा, अब इसका पूरा फायदा मतलब इमरान खान साहब रिपीटेडली जिक्र कर रहे हैं इसका। यस, नईमुल हक साहब ने आज दोपहर जो की नाम लेकर जिसमें वो 1 अरब रुपए नोटिस वोटस ये वो आगे बात चली, ठीक है। उसके बाद हमारे रावलपिंडी के हीरो उस दिन पहुंचे तो से बहरहाल टोपी हीरोइक थे उस दिन। यू हैव नहीं देखो तुम लाइक आई एम एग्रीइंग, मैं तो कह रही हूं नुसरत साहब तो खुद उन्होंने कहा वो इतने डॉन लग रहे थे उस दिन शेख साहब, सिगार विगार लगा के डीएसएनजी नहीं, क्या बात है जी, जिंदाबाद, भागते हुए और फिर एक स्कूटर वो ये कि अच्छा। अब मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूं कि ये सारा कुछ करने के बाद अब खल्क के खुदा को पैगाम जो डोमिनेंट डिस्कोर्स क्या है वो ये है कि हाँ भाई कहीं ना कहीं को बंदा ऐसा है जिसने ये झूठी खबर, जिसने फौज को बदनाम करने की ये खबर बिल्कुल। अच्छा, अब ये बात किस मौके पर हो रही है? देखो, मैं जो आदमी मुझे थोड़ा सा भी जानता है, मैं फौज के सियासत में किरदार पर जितनी अपनी औकात अपनी बिसात के मुताबिक हमेशा तनकीद की है, ठीक है, लेकिन हमें यह बात तस्लीम करना चाहिए, अगर हम नजर दौड़ाएं इराक, लीबिया, फलाना फलाना फलाना, इफ वी डोंट हैव इंस्टीट्यूशन लाइक पाक आर्मी तो हमारे यहाँ कैसी इस किस्म की डिवाइसिव एक पॉलिटिक्स हो रही है, ठीक, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि जब हमारी सियासी क़यादत नाम नहाद टस्वे बहा रही थी हकीमुल्लाह महसूद वगैरह की हलाकत पे, और वो हजरात को भेजा जा रहा था कि जी मौलाना सर को यानी माफ़ी तलाफ़ी दिलवाएं, और उसमें सारा हुआ, तो वी हैव टू एक्सेप्ट इट कि जनरल राहिल शरीफ टुक इनिशिएटिव, ठीक है, स्टार्टेड, उन्होंने एक प्रोएक्टिव आप। उसके बाद आपको न सिर्फ एक कबायली इलाकों में, आपको पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में वाक़यात अभी भी होते हैं, और हम हमेशा कहते रहते हैं कि ये तवील जंग है यार, बिल्कुल, ये कहें कि ये बस ये कोई नहीं बटन दबाया, कराची में टर्न अराउंड हुआ है। अच्छा, अब जितना ज़्यादा जब इस तरह के ऑपरेशंस होते हैं तो उनके फिर थोड़े बहुत इफेक्ट नेगेटिव भी आते हैं, लेकिन ओवरऑल अब बेहतरी है। उनकी रिटायरमेंट का वक्त आ रहा था, सो दिस पर्सन कुड हैव गॉन विद अ परफेक्ट ब्रिलियंट लेगेसी। यार एक बंदे ने अपने काम से काम रखा,
मुदाखलत नहीं की और पाकिस्तान को इंटरनल सिक्योरिटी, अब उनको एक ऐसी सिचुएशन में धकेल दिया गया है वेयर ही सीम्स टू बी हैविंग टेंशंस विद द सिविलियन गवर्नमेंट। बिल्कुल ठीक। ये कोई इतनी बार बात तो नहीं है भाई, बिल्कुल भी खुशगवार बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल भी और सच अ ग्रेट एंड शानदार लेगेसी, ब्रिलियंट लेगेसी। मैं यानी कि लाइक इट और नॉट, कोई इसको पसंद करे या ना करे, हमारे यहाँ बहुत सारे वो नहीं, सच बोलना चाहिए, फेयर भी होना चाहिए। वो हाँ जी, ब्रेक नहीं, कॉलर है। अच्छा ब्रेक है, चलें ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई कमेंट हो तो लिख के ज़रूर भेजें। यस नुसरत साहब, बहुत कमेंट वही है, मैं तो आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ कि ये खुशी जो थी कि यार जमहूरी रिवायात मजबूत हो रही हैं, वो शॉर्ट लिव्ड खुशी थी, उसकी और महदूद हो गई। अब तो प्रेस रिलीजेस होंगी भाई, सिर्फ प्रेस रिलीज होगी और आप उसको वैसे ही चला देंगे, आपसे नहीं बात करेंगे। ये कोई अच्छी बात नहीं है। और ये रावलपिंडी से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। जी कॉल मेरी ऑन एयर हो गई है? जी जी बिल्कुल, आप ऑन एयर हैं जी। जैसे जी मैं आपसे ये बात करना चाह रही हूँ, जो मुल्क के हमारे हालात बने हुए हैं, आप हमसे बहुत बेहतर देख रहे हैं और जान रहे हैं और समझदार भी ज्यादा हैं, लेकिन ये क्या खेल खेल रहे हैं हमारे हुकूमती लोग और अपोजिशन वाले, बस लोगों के बच्चों को मरवाने का खेल खेल रहे हैं जी। बस इसी तरह है, अनफॉर्चुनेटली इक़्तिदार का खेल है जिसमें दो क़ुव्वतें इन्वॉल्व हैं और दोनों तरफ दावे ये भी हैं कि उसूलों की बुनियाद पर जंग हो रही है। तो क्या कहा जा सकता है इस मामले में? इस वक्त की जो एक टेंस सूरत हाल है उसमें मैं किसी के बारे में कोई फ़िक्रा नहीं कहना चाहता, दोनों अतराफ़ के बारे में मेरी इल्तिजा है। तो सरगोदा, अस्सलाम वालेकुम जी। जी सर, इरफान एडवोकेट सरगोदा इरफान से बात कर रहा हूँ। सर सिर्फ इतना सा क्वेश्चन है नुसरत जावेद साहब आपसे कि इमरान खान साहब को ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया कि आप इस्लामाबाद लॉक नहीं कर सकते, लॉकडाउन नहीं कर सकते। आज हमारी प्यारी जमहूरियत की इस सोने की चिड़िया ने पूरा पाकिस्तान क्या देही इलाके, शहरी इलाके, तमाम दरिया के पुल वगैरह तक सब बंद कर दिए। इवन के ये हमारे जो इधर शाहपुर, तहसील शाहपुर है, जिला सरगोदा की एक छोटी सी बार है, 70-80 की तादाद होगी वकला की। वहां से एक एडवोकेट साहब हैं, माज वो सिर्फ पीटीआई के साथ उनका इतना सा ताल्लुक है कि वो छोटे से इक़्तिदार है, उनको कचहरी से उठाया गया है। सारे वकला थाना गए हैं, मुतलका थाना, वहां जाकर उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया है, लेकिन डीपीओ साहब तक बात गई है, उन्होंने मिलने से जी जाहिर है वो ये कि पकड़ दकड़ तो हो रही है बहुत शदीद। उसमें थोड़ा सा मैं ये डिफेंस में नहीं कह रहा, इधर ये भी हो रहा है कि ये इंतज़ामिया, आप तो वकील हैं खुद, आपको पता है कि जब आप किसी अफसर को इख्तियार दे दें कि संभालो और कोई लाश नहीं गिरनी चाहिए, तो वो उसका बहुत ज़्यादा लीवे ले लेता है। उसमें यह है कि उनके पास जवाब ये होगा कि सर ये तो कमिट नहीं कर रहे हैं जी, ना किसी अदालत में ना हमारे सामने, कि जी हम वहाँ पे वो जो परेड ग्राउंड है वहाँ पे बस जलसा करेंगे और मुंतशिर हो जाएंगे। सर हम क्या करें? फिर वो असले वसला वो जो जाली सच्चा झूठा उसके साथ फिर प्ले अबाउट करते हैं। और मैं वही आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि जब सियासतदान मेरे भाई सियासी फैसले करने में नाकाम रहें तो वो मजबूर हो जाते हैं कि वो आउटसोर्स करें अपने फैसले, और फिर आपको फैसले जी नौशहरा से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। नुसरत जावेद साहब से बात कर रहा हूँ? जी भैया जी, आप ऑन एयर हैं जी। जी मैं नवीद बात कर रहा हूँ नौशहरा से। मेरा क्वेश्चन ये है कि इतना सब कुछ जो हो रहा है तो इसका आसान हल तो यही है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो तलाशी दे दें, बात ही खत्म हो जाएगी, बजाय इसके कि इंडिया में जो है वो करवाएं। मेरे प्यारे भाई, कल सुप्रीम कोर्ट में
अब हेयरिंग है ना, तो वो हेयरिंग तलाशी होती है ना, कोई ये थोड़ी है कि वो पनामा पेपर्स लेकर बैठे होंगे मेरे भाई। नहीं, बात तो आपकी ठीक है, लेकिन इतना सब कुछ जो हमारे मुल्क में होता है वो सुप्रीम कोर्ट में अभी तक क्या ठीक हुआ है? सर ये तो आपकी अजमत है, आपका बड़ापन है कि आप सुप्रीम कोर्ट के बारे में ऐसा सवाल कर सकते हैं। सर मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है। कराची से कॉल जी, अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम जावेद साहब, मुस्तकीम बोल रहा हूँ कराची से। जी भैया। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि आज जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया था, और इस फैसले को तो हुकूमत को ही मानना चाहिए था ना। ये कंटेनर जो हुकूमत ने लगाए हैं, ये पिछले भी धरने हुए हैं, धरने का कोई पॉजिटिव आज तक पाकिस्तान में रिजल्ट नहीं आया है, और जमहूरियत ही जीती हमेशा। लेकिन जमहूरियत तो नहीं जीती है जी, खैर कभी भी ना पिछले धरने में जीती, उस धरने के बाद से स्पेस कम हुई है, और मुझे पूरा यकीन है कि इस दफ़ा भी जो कुछ हो रहा है, मुझे तो भी जमहूरियत काफ़ी बीमार शुमार होती नजर आ रही है। ऐसे कह रहे हैं जमहूरियत जीतती है जैसे कोई बुरी बात है। जमहूरियत को क्या नहीं जीतना चाहिए, और क्या होना चाहिए? मतलब नहीं, वो ये क्या बात हुई? बस सब ये हमारे यहाँ ये है कि जमहूरियत को गाली बनाने वाले कौन है? सियासतदान। चिड़िया वो कह रहे हैं सियासतदान जिम्मेदार है, सियासतदान। सही बात है, जमहूरियत को बदनाम करने में। एब्सोल्युटली। आज का वक्त भी ख़त्म हुआ नुसरत साहब, कल तक के लिए हम लोगों से इजाज़त लेते हैं, कल फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़।